बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला करवाने से पहले सारे मोरे एक साथ लॉन्च कर दिए गए हैं। उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। 4 दिन का खेल बाकी रह गया है, ये भी बताता हूँ। लेकिन पहले इस बद अखलाक मोरे के मुँह से क्या अल्फाज निकले हैं, पहले ज़रा आप ये सुन लें, ताकि आपको पता चले कि ये जो दूसरों को गुस्ताख और यहूदी एजेंट कहता है, ये खुद कितना नापाक इंसान है। ज़रा सुने कि ये कितनी बड़ी गुस्ताखी कर रहा है, कितनी बड़ी जुर्रत कर रहा है, ये मुलाहिजा करें। और हमारी आवाज उम्मत मुस्लिमा की आवाज है, हमारी आवाज कुरान की आवाज है, हमारी आवाज जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी मुक़द्दस जमात सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की आवाज है। जी नाज़रीन इकराम, इस दीन फरोश मुल्ला की जुरत देखें। ये कह रहा है कि इसकी आवाज़ कुरान की आवाज़ है, इसकी आवाज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी जमात सहाबा किराम की आवाज़ है। ये इस दीन फरोश मुल्ला की जुरत है, इसको अवाम को अकाउंटेबल करना चाहिए। इससे कम से कम सवाल तो पूछें कि तुमने दीन के लिए ऐसी कौन सी खिदमत की है आज तक। कोई एक ऐसी किताब बता दो जो तुमने लिखी है जिससे उम्मत के लिए कोई फ़ायदा हुआ हो। कोई ऐसा दर्स दिया हो जिसके बाद 2-4 लोग मुसलमान हो गए। अल्फाज देखें और अमल देखें। हर चोर डाकू ठग का ये दोस्त है, हर हुकूमत में ये फिट हो जाता है और ये अपने आप को किन हस्तियों से मिला रहा है और कह रहा है इसकी आवाज़, उनकी आवाज़ मेरी आवाज़ है। ये वो शख्स है जो दीन को इस्तेमाल करता है, फिर दाढ़ी भी रखी हुई है, ये अपने आप को मौलाना भी कहता है और फिर ये दीन फरोशी करता है। नाज़रीन इकराम, कल इमरान खान के ख़िलाफ़ मीडिया पे कुछ मोरों को भेजा गया, कुछ कोर्ट रिपोर्टर्स को भेजा गया, जिनका नाम लेना मैं ज़रूरी नहीं समझता, कि जाके आप ये साबित करने की कोशिश करें कि इमरान खान को अब तक बड़ा रिलीफ मिला है और अब उन्हें कोई रिलीफ नहीं मिलना चाहिए और उनको सज़ा होनी चाहिए, जो कि बिल्कुल ठीक होगी। एक बयानिया बनाया जा रहा है, लेकिन अगर आप पूरे प्रोग्राम्स देखें तो किसी के पास वो वजह मौजूद नहीं है कि सज़ा होनी क्यों चाहिए। जोड़ रहे हैं कि देखें, नवाज शरीफ को भी सज़ा हुई थी ना, नवाज शरीफ को सज़ा हुई थी कि उसके लंदन में 4 फ्लैट्स हैं। उन 4 फ्लैट्स के बारे में नवाज शरीफ नहीं बता सका कि ये पैसा कमाया कहाँ से था, भेजा कैसे था और लिए कैसे थे। एक भी डॉक्यूमेंट नहीं दे सका। इमरान खान सारे डॉक्यूमेंट्स दे चुका है। पीछे केस क्या बना रहे हैं, आपने कीमत कम लगवाई थी। क्या सबूत है आपके पास कि इमरान खान ने कीमत कम लगवाई थी? दूसरा ये कह रहे हैं कि फलां खाने की बजाय फलां खाने में आपने डाल दिया था। तीसरा ये कि फलां तारीख को आपने ये सब डिक्लेयर करना था, मगर आपने फलां तारीख को कर दिया। तो ये इस तरह का केस है, कोई चोरी का केस नहीं है, कोई करप्शन का केस नहीं है। ये केस बना के टेक्निकलिटी की बुनियाद पर इमरान खान को नाअहल करने की साजिश हो रही है और मुबैना तौर पर फैसला लिख के दिया जा चुका है। जो डिटेल्ड वर्डिक्ट हैं वो ऑलरेडी जज के पास पहुंच चुके हैं। उसने शॉर्ट ऑर्डर अदालत में सुनाना होगा या जारी करना होगा और डिटेल्ड वर्डिक्ट उसके बाद आ जाएगा। इमरान खान के खिलाफ तमाम केसेस का जब जायजा लिया गया, शहजाद अकबर ने याद करवा दिया कि साल के शुरू में मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग में ये सोचा गया था कि ऐसे कौन कौन से केसेस हैं जो इमरान खान को नाअहल कर सकते हैं, जेल में डाल सकते हैं। अल कादिर केस देखा गया, बाकी चीज़ें देखी गई कि कोई केस ऐसा है जिसमें इलेक्शन से पहले हम इमरान खान को लटका सकते हैं। तो वहाँ पे जो वकला मौजूद थे उन्होंने कहा कि तोशा खाना केस एक ऐसा केस है कि इलेक्शन कमीशन को कोई ज़्यादा गवाहान भी नहीं लाने, उसमें कोई ज़्यादा सबूत भी पेश नहीं करने, उसमें फ़ैसला जल्दी करवाया जा सकता है। लेकिन वहाँ पे बकौल शहजाद अकबर ये बात भी की गई कि इसके बावजूद कि ये केस ज़्यादा गवाहान का तलबगार नहीं है, इसमें ज़्यादा देर नहीं लगेगी, लेकिन अगर सज़ा दिलवानी है तो अदलिया, इस्टेब्लिशमेंट और हर चीज़ साथ मिलेगी तब ये होगा, वरना नहीं हो सकेगा। यानी मेरिट तब भी नहीं था इन लोगों के, अपने लोगों को पता है कि इस केस में कोई मेरिट नहीं है। अगर इमरान खान को नाजायज़ सज़ा देंगे तो जिन लोगों ने वाकई तोशा खाना से खाबे और खांचे मारे हुए हैं उनका क्या होगा, ज़रा सोचें। जिसने टैक्स भी अदा किया, घड़ी तक पे टैक्स अदा किया। मुझे बताएं कि कौन है, आपने भी ज़िंदगी में घड़ियां बेची होंगी, कभी टैक्स अदा किया घड़ियों पे? ये वो शख्स है पागल जिसने घड़ी बेचकर भी टैक्स अदा किया। ये वो शख्स है जिसने एक पेन बेचा तो उस पर भी टैक्स अदा किया, लेकिन क्योंकि अदा किया हुआ रिकॉर्ड मौजूद है इसलिए वो कह रहे हैं कि इसमें टेक्निकली
یہ آپ نے غلطی کر دی ہے، فل کرنے میں یہ غلطی تھی، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ آپ امیجن کریں تحریک انصاف پر ممنوعہ فنڈنگ کا کیس بنا، کیوں بنا؟ کیونکہ تحریک انصاف میں ڈیٹا رکھا ہوا ہے، وہ ڈیٹا انہوں نے جمع کرایا تو کہا گیا کہ وہ دیکھیں انڈیا سے فنڈنگ آ رہی ہے، تو اس طرح جھوٹ بولا گیا کیونکہ تحریک انصاف کے پاس ریکارڈ موجود تھا۔ وہی کیس 4-5 سال سے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا پینڈنگ ہے، اب تک سکروٹنی نہیں ہو سکی کیونکہ ان کے پاس کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس اپنی فنڈنگ کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، نون لیگ کے پاس ان کی فنڈنگ کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، یعنی نہ ٹیکس دو نہ ریکارڈ رکھو تو پھر آپ اس ملک میں ٹھیک ہو۔ جو بندہ ٹیکس دے گا، جو رسیدیں رکھے گا، وہ اس طرح سے جال میں پھنسا لیا جائے گا۔ تو یہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے عمران خان کو سیاسی طور پر رستے سے ہٹانے کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک اور اپڈیٹ سنتے جائیں، پاکستان کے تمام قیمتی اثاثوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر کے جو بیچنے کا کام کیا جا رہا ہے، اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت تھی۔ پارلیمنٹ میں صرف 9 لوگ تھے جب یہ قانون پاس کیا گیا، 25 کروڑ لوگوں کی قسمت کا فیصلہ 9 لوگوں نے کر دیا۔ آپ کے سارے قیمتی اثاثے کوئی اربوں میں چلے جائیں گے، کوئی چائنیز لے کر چلے جائیں گے، کوئی ایرانی لے جائیں گے، کوئی امریکی لے جائے گا، آپ کے سارے اثاثے جا رہے ہیں۔ OGDCL بھی جائے گا، ہماری پیٹرولیم بھی جائے گا، پتہ نہیں ایئرپورٹ بھی دیں گے، کیا کیا دیں گے ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، صرف اس لیے کہ عمران خان کو نہیں آنے دینا اور کچھ ڈالرز چاہیے تاکہ عوام کو نظر آئے کہ پاکستان ٹھیک چل رہا ہے۔ کاسمیٹک کام کیا جا رہا ہے۔ جب آپ اپنا سب کچھ بیچ دو گے تو بعد میں جب ضرورت پڑے گی تو کیا کرو گے؟ ہمیں اب سوورن گارنٹی پہ قرضے نہیں ملتے، جب تک IMF کا پروگرام نہ ہو پاکستان کو قرضے نہیں ملتے۔ اس کے بعد ہم اپنے اثاثے بھی بیچ رہے ہیں، یہ بھی جب ختم ہو جائیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ جو ریکارڈنگ کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں تانبے کے ذخائر ہیں، 2028 سے پہلے وہاں سے کچھ نہیں نکلنے والا، یہ 5 سال کیسے گزریں گے؟ ان 5 سالوں میں ہم نے 100 ارب ڈالر تک قرضہ واپس کرنا ہے، وہ کیسے ہوگا؟ 2-4 ارب ادھر سے آ گیا ادھر سے آ گیا، ایسے نہیں کام بنے گا۔ ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنا پڑے گا، ایکسپورٹس کو ٹھیک کرنا پڑے گا، زر مبادلہ کے ذخائر جو ترسیلات زر سے آتے ہیں وہ بڑھانے پڑیں گے، انسینٹیو دینا پڑے گا انویسٹمنٹ کے لیے۔ یہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں گے تو یہ سب کچھ ہوگا۔ کون باہر سے یہاں پیسہ لائے گا آپ بتائیں، سوائے ان ممالک کے جن کو مسئلہ ہے عمران خان سے اور جو چاہتے ہیں کہ یہ چور ڈاکو رہیں تاکہ ان کے معاملات بنیں، وہ بھی یہاں سے پروفٹنگ کریں۔ اس کے علاوہ کوئی یہاں انویسٹمنٹ کرنے والا نہیں ہے، ورنہ پچھلے سال بلاول زرداری نے دورے کیے تھے اور کہا تھا کہ ہم اتنے 1000 ارب لے آئے ہیں سیلاب والوں کے لیے، کچھ بھی نہیں ملا۔ فیو ملین ڈالرز کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں ملا۔ تو اس طرح سے آپ کے اثاثے بھی اب بیچے جا رہے ہیں اتنی تیزی سے۔ آخر 10-15 دنوں میں قانون سازیاں کی گئی ہیں کہ اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا، اور ایک قانون سازی جو ملٹری قانون کے حوالے سے کی گئی ہے اس میں سویلینز کو بھی رگڑا جائے گا۔ خاص طور پہ یہ قانون سازی کا شکار ریٹائرڈ فوجی افسران ہوں گے، وہ کھل کے بات کر دیتے تھے، عمران خان کے حق میں بول دیتے تھے، اب ان پہ بھی پابندی لگ جائے گی، بولیں گے 5-5 سال کے لیے جیل میں ڈال دیے جائیں گے۔ یعنی پاکستان کو بنایا کیا جا رہا ہے؟ کوئی بتائے ہمیں۔ آپ نے تحریک انصاف کو اگر اتنا نقصان پہنچا دیا، ساری ٹاپ کی لیڈرشپ اتار دی، اب الیکشن کروا دیں، اب تو عوام کو فیصلہ کرنے دیں۔ نہیں، بالکل ختم کرنا ہے عمران خان کو، جیل میں ڈالنا ہے، پارٹی کو ختم کرنا ہے، کوئی بندہ ہی نہ ہو ٹکٹ لینے والا۔ یہ کیا ضد ہے؟ ایسا تو کبھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوا، مارشل لا لگا کے ایسا نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوا جو اب کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ۔ پاکستان کی تاریخ میں عمران خان وہ پہلا لیڈر ہے جو اس پوزیشن میں ہے کہ وہ واقعی اور صرف بغیر کسی بیساکھی کے عوامی سپورٹ سے 2/3 اکثریت حاصل کر سکتا ہے۔ اگر اس کو آزادانہ کمپین چلانے دی جائے، آزادانہ الیکشن لڑنے دیے جائیں اور الیکشن فری اینڈ فیئر ہو جائیں، عمران خان کمفرٹیبلی 2/3 میجورٹی لے جائے گا، اور جب یہاں 2/3 میجورٹی لے گا تو صوبوں میں بھی اسی تناسب سے ملے گا۔ 2024 میں آنے ہیں سینٹ کے الیکشن، وہاں بھی پھر اس کی اکثریت ہو جائے گی کیونکہ وہاں بھی سب سے زیادہ سیٹیں وہ جیت جائے گا۔ یعنی اس کو قانون سازیاں کرنے میں بھی مسئلہ نہیں ہوگا کیونکہ 2/3 اکثریت ہوگی، تو آئین میں ترمیم کا بھی اسے موقع مل جائے گا۔ یہ ساری چیزیں سوچ کے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ کہیں یہ پاکستان کو ٹھیک نہ کر دے، کہیں پاکستان آزاد ملک نہ بن جائے، کہیں آزاد خارجہ پالیسی نہ بنا لے۔ عوام کو زبان تو دے گیا ہے، کہیں خودداری سے جینے کی عادت پڑ گئی تو کیا ہوگا؟ ان خاندانوں کا کیا ہوگا؟ باقیوں کا کیا ہوگا جو ہمارے استحصال سے پیسے کماتے ہیں؟ ناظرین اکرام،
पाकिस्तान ब्रिंक पे खड़ा हुआ है बिल्कुल। अगर यहाँ पे इलेक्शन होते हैं और इमरान खान जीत के आ जाते हैं और 2/3 अक्सरियत से आ जाते हैं, पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। बिल्कुल मैं आपको लिख के देने को तैयार हूँ। जो हमें फंडामेंटल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है वो हो जाएंगी और पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। रूल ऑफ लॉ भी कायम हो जाएगा, जजेस भी ठीक हो जाएंगे, यही ब्यूरोक्रेसी डिलीवर भी आपको करेगी, पुलिस भी ठीक हो जाएगी, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सिर्फ आपको नंबर्स देने की ज़रूरत है। आज देखें जो कानून होता है ये पास करवा लेते हैं, क्यों? इनके साथ सब हैं। लेकिन इमरान खान ने कोई कानून पास करना होता था, आप बताएं कितने ड्रामे होते थे। फैटफ तक की कानून साजी में ड्रामे होते थे कि पहले नैब ख़त्म करो फिर उसके बाद हम कानून साजी करेंगे। ज़रा सोचें, इमेजिन करें। तो कुछ कुव्वतें इस मुल्क में नहीं चाहती कि पाकिस्तान ठीक हो, लेकिन हम जैसे पागल लोगों की ज़िद है कि पाकिस्तान को इंशाल्लाह ठीक करके छोड़ना है और इंशाल्लाह हम लोग इसमें कामयाब होंगे। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।